चैलेंज के साथ ये बात कह रहा हूँ, आपसे चाह रहा हूँ इस मौजू पे आपने शायद पहले कभी वीडियो न सुनी हो और बहुत से दोस्तों के लिए ये बिल्कुल नया मौजू होगा। अहले सुन्नत की कुतुब हदीस कौन सी हैं? हमारे शिया नौजवान जानते हैं कि इमाम अबू हनीफा इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को गवाह बनाते हुए कि हमारी कुतुब हदीस कितनी हैं, कौन कौन सी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम या अली मदद। मुमिनीन, मैं जवाद रज़ा अवान एडवोकेट आपसे मुखातिब। आप सोशल मीडिया पर रोज़ाना मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे बहुत सी वीडियोस देखते हैं। आज मैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के नाम पे आपसे सिर्फ़ कोई 7-8 मिनट का तलबगार हूँ और मैं आपसे कुछ ऐसी मालूमात शेयर करना चाहता हूँ, आपसे ऐसे मौज़ूआत पे बात करना चाहता हूँ जिन पे आज से पहले या तो बहुत कम गुफ्तगू की गई है या गुफ्तगू की ही नहीं गई। जी हाँ, मैं चैलेंज के साथ ये बात कह रहा हूँ आपसे कि मालूमात का वो जो ज़ख़ीरा मैं आपसे इन वीडियोस के ज़रिए शेयर करना चाह रहा हूँ। इस मौजू पे आपने शायद पहले कभी वीडियो न सुनी हो और बहुत से दोस्तों के लिए ये बिल्कुल नया मौजू होगा। तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए, चूँकि हमें 7 से 8 मिनट के दौरान अपनी बात आप तक पहुँचानी है और मैक्सिमम मैटर आप तक डिलीवर करना है, डायरेक्ट अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि मुमिनीन, हमारे नौजवानों का फेवरेट सब्जेक्ट जो है वो मनाज़रा है। आप किसी भी पढ़े लिखे शिया नौजवान या किसी शिया फ़र्द से अगर आप पूछें कि अहले सुन्नत की, बरादरान अहले सुन्नत की कुतुब हदीस कौन सी हैं, तो हमारे अक्सर शिया पढ़े लिखे नौजवान जो हैं फ़ौरन आपको अहले सुन्नत की कुतुब हदीस के बारे में उनके नाम गिनवाना शुरू कर देंगे। मसलन सियाह सित्ता है, जैसे बुखारी शरीफ, सही मुस्लिम, जामिया तिरमिज़ी, सुनन नबी दाऊद, सुनन नसाई, सुनन इब्न माजा, मुवत्ता इमाम मालिक, मुस्नद अहमद बिन हम्बल, सुनन दारमी, मौजमुल कबीर, मौजमुल औसत वगैरह, मुस्तदरक इमाम हाकिम निशापुरी, अल मुसन्निफ इब्न अबी शैबा और कंज़ुल माल वगैरह वगैरह। मुमिनीन, इसी तरह अगर आप अहले सुन्नत तफसीर के मुतल्लिक हमारे नौजवानों से पूछें तो इंतहाई वसूख से ये कह सकता हूँ कि आपको हमारे पढ़े लिखे शिया नौजवान बासानी बता देंगे कि तफसीर कबीर इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी, तफसीर कश्शाफ़, तफसीर दुर्र मंसूर, तफसीर जलालैन, तफसीर इब्न कसीर, तफसीर मज़री वगैरह। नाज़रीन, बात यहाँ तक ख़त्म नहीं होती। हमारे अक्सर शिया नौजवान अहले सुन्नत मुहद्दिसीन के बारे में भी जानते हैं, यानी जिनको अहले सुन्नत के इमाम कहा जा सकता है, उनके मुतल्लिक भी जानते हैं। जैसे इमाम आज़म, बकौल अहले सुन्नत के इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ई, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम निशापुरी, इमाम तहावी, इमाम बहकी, इमाम हाकिम, इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी, इमाम तिबरानी, जलालुद्दीन स्यूती, इब्न हजर मक्की, इब्न हजर अस्क़लानी। तो न सिर्फ ये बल्कि हमारे अहले तशय्युअ नौजवान इन अफराद के हालात ज़िंदगी के बारे में भी कुछ ना कुछ जानते हैं। जैसे हमारे शिया नौजवान जानते हैं कि इमाम अबू हनीफा इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे। तो अगर इस सारी बात को मैं जो है वो अगर मुख्तसर करूँ और उसको इसका जो खुलासा करूँ तो ये कि आज हमारे शिया नौजवान ये जानते हैं कि फ़िक़्ह हनफिया की बुनियाद किन कुतब पर है। हमारे शिया ये जानते हैं कि फ़िक़्ह हनफिया के मानने वाले अपने अकायद, अपने अहकाम, अपने मसाइल किन कुतुब हदीस और किन कुतुब तफसीर से लेते हैं। अहले सुन्नत का जो है वो मज़हब ये किन मुहद्दिसीन के ज़रिए राइज हुआ और किन मुहद्दिसीन के ज़रिए अहले सुन्नत का जो मज़हब है ये दुनिया के कोने कोने और गोशे गोशे में पहुँचा। मज़ीद बरा 92 न्यूज़ और दीगर जो चैनल्स हैं उन पे इन अहले सुन्नत अकाबरीन या मुहद्दिसीन के हालात ज़िंदगी भी आप सुनते रहते हैं, अक्सर औक़ात, जिनमें इनके ज़िंदगी के हालात, इनकी करामात वगैरह का ज़िक्र आप अक्सर औक़ात सुनते रहते हैं। बहरहाल ये हमारा चूँकि मौजू नहीं है, तो जो सवाल पैदा होता है, जो मुझे आपसे आज सवाल करना है वो ये कि अपने दिल पर हाथ रख के इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को गवाह बनाते हुए आज ज़रा सोच के बताइए कि क्या आज हमारे बच्चों को पता है कि फ़िक़्ह जाफ़रिया हम तक किन कुतुब हदीस व तफसीर के ज़रिए पहुँची? क्या हमारे बच्चों को, हमारे नौजवानों को ये मालूम है कि हमारी कुतुब हदीस कितनी हैं, कौन कौन सी हैं, किस किस मुहद्दिस ने वो किताबें लिखीं, उन मुहद्दिसीन के नाम क्या हैं, उनके हालात ज़िंदगी क्या हैं? यानी आइमा अलैहिस्सलाम से लेके दीन हम तक और पूरी दुनिया के कोने कोने और गोशे गोशे में किन मुहद्दिसीन ने, किन उलमा ने पहुँचाया? क्या आप जानते हैं कि आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम ने तदवीन हदीस और कुरान पाक को जमा करने के सिलसिले में क्या क्या
جو ہے کارنامے سر انجام دیے، کیا کیا معاملات درپیش آئے، کیا ان کے بارے میں آپ کو علم ہے؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام کی غیبت صغریٰ کب شروع ہوئی، کب تک جاری رہی، اور اس دوران امام پاک جو تھے وہ کس طریقے سے عوام الناس سے رابطہ کرتے تھے؟ نوابین اربع کون ہیں، ان کے نام کیا ہیں، ان کے حالات زندگی کیا ہیں، انہوں نے کیا فرائض سر انجام دیے؟ اس کے بعد غیبت کبریٰ سے لے کر آج تک، یعنی غیبت کبریٰ 329 ہجری سے لے کر آج جس وقت میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، اس وقت تک جو یہ بیچ کا زمانہ ہے، اس میں تاریخ شیعہ کیا ہے، دین ائمہ علیہ السلام سے لے کر ہم تک اور دنیا کے گوشے گوشے میں کس ذریعے سے پہنچا، کس واسطے سے پہنچا، کس سلسلے سے پہنچا، وہ کڑی، وہ زنجیر، وہ کیا ہے، کیا ہم یہ جانتے ہیں؟ مومنین، میں آپ کو ایک چارٹ دکھانا چاہ رہا ہوں۔ یہ ایک ریسرچ پیپر ہے، یہ آپ کے سامنے ہم ان تمام موضوعات پہ بات کرنا چاہتے ہیں جن پر آج سے پہلے یا تو بہت کم گفتگو ہوئی یا گفتگو نہیں کی گئی۔ مومنین، میں انشاءاللہ اپنی آنے والی ویڈیو میں شیعہ تدوین حدیث کے بارے میں اور جو سوالات میں نے آپ کے سامنے ابھی گوش گزار کیے ہیں، ان تمام سوالات کے مکمل اور جامع جوابات انشاءاللہ آپ کو جو ہے وہ ہر ویڈیو میں بتاؤں گا انشاءاللہ۔ اور ہم اس تدوین حدیث شیعہ اور قرآن پاک کی تدوین کے حوالے سے پوری جو ہسٹری ہے اہل تشیع کی، اس کے علاوہ اہل تشیع کی پوری تاریخ اور ائمہ علیہ السلام سے لے کر ہم تک کے دور تک پہنچنے میں وہ جو سلسلہ ہے، وہ جو کڑی ہے، وہ جو زنجیر ہے، جو میں نے ابھی آپ کو دکھایا، ایک چارٹ سا دکھایا کہ یہ تقریباً 38 یا 39 واسطے ہیں جن کے ذریعے یہ دین ہم تک پہنچا۔ جیسے میں بالکل آخری لمحوں میں کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ مجھ تک دین کیسے پہنچا، میں شیعہ کیسے ہوا، یعنی امام حسن عسکری علیہ السلام سے دین کس ذریعے سے، کس واسطے سے، کس کڑی سے، کس سلسلہ سے میرے والد تک پہنچا اور میں کیسے شیعہ ہوا۔ جیسے میں ذرا گزارش کر رہا ہوں آپ سے کہ یہ ایک کڑی میں بیان کر رہا ہوں، اس کے علاوہ 20 کڑیاں اور ہیں کہ جیسے امام حسن عسکری علیہ السلام کے ایک شاگرد تھے احمد بن محمد البرقی، انہوں نے کتاب لکھی المحاسن، شیخ برقی کے نام سے مشہور ہیں۔ ان سے علی بن ابراہیم قمی، ان سے شیخ یعقوب قلینی، ان سے جعفر بن محمد قولویہ قمی، پھر شیخ مفید، پھر سید مرتضیٰ علم الہدا، اس کے بعد شیخ توسی، ابو علی توسی، فضل بن حسن تبرسی، قطب الدین راوندی وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ تو میں آپ کو یہ 38 یا 39 سلسلے یا کڑیاں آپ کو گنواؤں گا۔ تو اگر آپ کو یہ باتیں جو میں نے آپ سے کی ہیں آپ کو لگے کہ یہ باتیں بالکل نئی ہیں اور آپ کو اور آپ کے بچوں کو ان کا جاننا ضروری ہے، تو بہت سی کتابوں کو پڑھنے کی بجائے یہ مختصر سی 7 سے 8 منٹ کی ویڈیو انشاءاللہ کافی مفید ثابت ہوگی، اور ان تمام موضوعات پہ آپ سے جو ہے وہ آپ کو پوری معلومات انشاءاللہ پہنچانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو ہماری دوسری ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔